अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व आला आले मुहम्मद। मेरे प्यारे भाई और बहनों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी यहाँ खैरियत से हैं। मैंने इस प्रोफाइल दीन और दुनिया प्रोफाइल की शुरुआत की। जब शुरुआत की तो मुझे ये लगा नहीं था कि मेरे साथ इतने मेरे दीनी भाई और बहन जुड़ जाएंगे। इनके साथ ही मैंने एक इंस्टाग्राम हैंडल मुस्लिमा थॉट्स 22 करके भी शुरू किया है और वहाँ पर भी मेरे भाई और बहन मेरा बहुत साथ दे रहे हैं। कुछ वीडियोस अपलोड की मैंने, उन पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रिस्पांस मिला और मैसेजेस आए कि बाजी आप और वीडियोस बनाइए और वीडियोस डालिए, और हमें सुनना अच्छा लगता है, हमें आपसे सवाल पूछना अच्छा लगता है। गुफ्तगू का आगाज़ इस बात से करते हैं कि सरकार दो जहां महबूब खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने रब की बारगाह में ये दुआ करते थे कि ये रब मुझे उन सब चीज़ों से दूर रख, उन सब ख्वाहिशात से, उन सब उम्मीदों से दूर रख जो मुझे तेरी दहलीज से दूर ले जाए, जो मुझे तेरी दहलीज से दूर ले जाए, मुझे तुझसे दूर कर दे। और हम क्या कर रहे हैं? क्या हम ऐसा कोई काम कर रहे हैं कि जिसकी वजह से हम अपने अल्लाह सुब्हाना व तआला के पास जाने की कोशिश कर रहे हैं? हमारे पास तो नमाज तक पढ़ने का वक्त नहीं होता। रमज़ान का महीना चल रहा है, पुरसुकून महीना, जहाँ पर इबादत की तासीर जो है जो बहुत तेज़ हो जाती है सब। तो आइए मिलकर ये अहद करते हैं कि इस रमज़ान को हम पूरे अकीदे के साथ पूरा करेंगे और अपनी जो इबादत है वो पूरी करेंगे, अपनी नमाज़ें, अपने नवाफिल, अपनी तरावी। अच्छा, मैंने बहुत लोग देखे नमाज पढ़ लेंगे, रोज़ा रख लेंगे, पर जब तरावी की बात आती है तो थकावट हो जाती है। मैं बिल्कुल समझ सकती हूँ, ह्यूमन टेंडेंसी है, थकावट हो जाती है। पूरे दिन के आप भूखे प्यासे होते हैं और उसके बाद तरावी अल्हम्दुलिल्लाह जब पढ़नी पड़ती है तो मुश्किल होती है। पर तरावी मेरे प्यारे भाई और बहनों छोड़ा ना कीजिए, क्योंकि तरावी जो है वो सुन्नत मुअक्कदा हैं, इसीलिए तरावी छोड़नी नहीं है। कोशिश कीजिए तरावियाँ आप पढ़ें। आप बहुत बुज़ुर्ग हैं, आपकी टांगों में दर्द है, आपके घुटनों में दर्द है, आप खड़े होकर नहीं पढ़ सकते हैं, आप बैठ के तरावी पढ़िए, आपको सवाब मिलेगा। इसमें कोई दो राय नहीं, कोई मुश्किल नहीं। अगर मैं कोई गलत बात बोल रही हूँ, मैं उसके लिए पहले ही माजरत चाहूँगी। दूसरी बात मैंने ये देखी कि आजकल के मुआशरे में कंपटीशन बहुत ज़्यादा चल रहा है। कंपटीशन किस बात का? कंपटीशन एक दूसरे के साथ एक दूसरे के लिबास को कॉम्पीट करने का, कि फ़लाँ ने ऐसा लिबास पहना है तो मैं भी ऐसा लिबास पहनूंगी, या फ़लाँ ने उस तरह का सूट बनवाया है या उस तरह का लहंगा बनवाया है तो मैं भी बनवाऊँगी। मेरी प्यारी बहनों, बात सिर्फ इतनी सी है कि हम अल्लाह सुब्हाना व तआला से डरते हैं, हम अल्लाह अल्लाह करते हैं, ज़रूर करते हैं। हर मुसलमान मोमिन के नाम की ज़ुबान पर अल्लाह सुब्हाना व तआला का नाम होता है, क्योंकि वो अल्लाह से डरता है, वो अल्लाह को मानता है पर अल्लाह की नहीं मानता। अल्लाह ने जो कहा है वो कहा है कुरान करीम में। तो कुरान करीम को अगर आप पढ़ें तो उसमें हुक्म हुआ है कि हम औरतों का लिबास किस तरह का होना चाहिए। हम औरतों का लिबास बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें से हमारा कुछ भी हिस्सा जो है वो दिखे, हमारे शरीर के उभार दिखें या कुछ इस तरह से। मैं नहीं कह रही हूँ कि आप लोग अपने आप को बांध लें, आप नकाब कर लें, या आप कुछ भी किसी तरह से भी आप बंध जाएं, पर हाँ, अपने लिबास की तरफ देखकर बस ऐसा हो कि अपने लिबास की तरफ देखकर आपको शर्मिंदगी की एहसास ना हो
کہ جب آپ مسلے پر بیٹھیں تو بس اس رب کے آگے آپ نے جانا ہے، اور بس یہ سوچ رہے ہیں کہ میں نے اس کے آگے جانا ہے، تو جو میں نے پہنا ہے یا جو میں پہن رہی تھی کیا وہ ٹھیک تھا؟ یہ سوال اگر آپ اپنے خود سے ہی پوچھ لیں گی تو مجھے لگتا ہے اس کا جواب دینے والا کوئی نہیں ہے۔ میں آپ کو نہیں سمجھا سکتی، کوئی مولانا، کوئی مفتی، کوئی عالمہ آپ کو نہیں سمجھا سکتی۔ میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، میں کوئی پروفیشنل نہیں ہوں، میں بھی آپ ہی کی طرح بس سیکھ رہی ہوں۔ ہاں، کوشش یہ کرتی ہوں کہ جو بھی چیزیں سیکھتی ہوں انہیں پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ I am a firm believer of practice what you preach, because I have seen so many people, they preach, preach and preach, and when it comes to practice, they are nowhere. آپ بولیں گے بہت کچھ بولیں گے، پر جب اسے امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ نہیں کر پاتے ہیں۔ تو اسی لیے بات وہ کرنی ہے، بات وہ سمجھانی ہے کسی کو بھی جو آپ خود کرتے ہوں۔ اگر میں خود نماز پڑھتی ہوں میں تبھی آپ کو نماز پڑھنے کے لیے بولنے کا حق رکھتی ہوں۔ اگر میں خود پردہ کرتی ہوں یا اپنا سر ڈھانپتی ہوں تبھی مجھے حق ہے آپ کو یہ بات بولنے کا کہ آپ بھی اپنا سر ڈھانکیے، آپ بھی حجاب کیجیے، آپ بھی عبایا پہنیے، یا جس طرح کا بھی ایک کھلا لباس چاہیے۔ آپ برقعے کی طرف نہ جانا چاہیں کوئی بات نہیں، پر کھلا لباس پہنیں جس کی وجہ سے آپ کے جو شریر کے ابھار ہیں وہ سب جو ہیں وہ نہ دکھیں۔ میری پیاری بہنوں، اس چیز کا بہت گناہ ہے، اس گناہ سے بچیں اور عذاب ہے اس کا۔ باقی نماز جو ہے، اپنی نماز، فرض نماز خاص طور سے، ٹھیک ہے، ورکنگ وومن ہیں، کئیوں کے پاس وقت نہیں ہوتا، ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ آئیں اور پراپر نماز پڑھیں پوری۔ میں تو کہتی ہوں خیر نماز سے اوپر تو کوئی چیز ہے ہی نہیں، پر ہاں اگر آپ کو وقت نہیں مل پاتا ہے کم سے کم فرض تو پڑھیں۔ یہ ہمارا اکاؤنٹ ہے اور سیلفش ہو کے ہمیں اسے کریڈٹ کرنا ہے۔ ہم اپنے سیونگز کے جو اکاؤنٹ ہوتے ہیں بینک میں انہیں کریڈٹ کرنے کے لیے ہم کتنا کوشش کرتے رہتے ہیں کہ وہ کریڈٹ ہو جائیں، اس میں اتنے ہزار بھی چلے جائیں، اس میں وہ سیونگ بھی چلے جائے، پر جو ہمارا اکاؤنٹ ہے جو قبر کے اندر جا کر کھلنا ہے، کیا ہم اسے کریڈٹ کر رہے ہیں؟ یہ بات سوچنے والی ہے۔ کیا ہم قبر کے جو سوال ہیں کیا ان کے جواب کے لیے ہم تیار ہیں؟ ہمیں تیاری اس چیز کی کرنی ہے۔ بات خیر ہماری کہاں سے شروع ہوئی تھی، کہاں ختم ہوئی، پر میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے بات کرنا اچھا لگتا ہے، مجھے اپنے تھاٹس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا اچھا لگتا ہے۔ خواتینوں سے میں اسپیشلی یہ میسیج انہیں دینا چاہوں گی کہ کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی سوال ہو، اگر وہ مجھ سے پوچھنا چاہیں، مجھ سے بات کرنا چاہیں تو میسنجر میں ایک میسیج ڈال دیں، چاہے 1 گھنٹے بعد صحیح، 1.5 گھنٹے بعد صحیح، میں ضرور دیکھ کے تھرو وائس نوٹ یا تھرو ریٹن میسیج انہیں جواب ضرور دوں گی۔ اور میرے دینی بھائیوں سے میری یہ التجا ہے کہ میسنجر میں میسیج نہ کریں، خاص کر وائس کال اور ویڈیو کال نہ کریں۔ یہ ایک دینی گروپ ہے تو آئیے اسے ایک دینی گروپ ہی رہنے دیتے ہیں۔ اور میرے ساتھ آپ لوگ جڑ رہے ہیں اور آپ یقین نہیں مانیں گے کہ کتنی خوشی ہو رہی ہے یہ دیکھ کر کہ کتنے لوگ میرے ساتھ ابھی تک جڑ چکے ہیں۔ اور یہ بھی گزارش ہے کہ انسٹاگرام پر بھی ہمارا جو ہینڈل ہے اسے بھی فالو کیجئے۔ اور خوشی کی بات ایک اور شیئر آپ کے ساتھ کرنا چاہ رہی ہوں کہ جلد ہی ہمارا یوٹیوب بھی لانچ ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ عز و جل میں کوشش کروں گی کہ آن لائن اجتماع بھی میری خواتین بہنوں کے لیے اجتماع بھی میں کروا پاؤں اور آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات کروا پاؤں، کچھ ایسی بہنوں کے ساتھ، کچھ ایسی دینی بہنوں کے ساتھ جنہوں نے اپنی فیلڈ میں، اپنی دینی فیلڈ میں بہت نام کیا ہے، بہت کام کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔